मिट्टी के ताबीज बना के नाम वतन का गले लगा के हर मुश्किल से हाथ छुड़ा के तेरे साथ। अस्सलाम वालेकुम। इन टाइम न्यूज़ टीवी के साथ में हूँ मोहम्मद सज्जाद तनौली। हवेलियाँ मैन बाज़ार, तोती खान रोड, डिपू रोड या डाखाना रोड या फिर लुंडा बाज़ार हो, हवेलियाँ के तमाम चौकों और चौराहों में इस वक्त जो है स्टॉल्स, जश्न आज़ादी के हवाले से स्टॉल्स लगाए गए हैं, जहाँ पर आपको हरी हरी झंडियाँ नज़र आएंगी, माथा पट्टी नज़र आएंगी, आपको बैजेस नज़र आएंगे। इसके अलावा दीगर जश्न आज़ादी के हवाले से जो फेस पेंटिंग के हवाले से जो सामान है वो आपको नज़र आएगा। जिस तरह मुल्क भर के अंदर तमाम बड़ी बड़ी इमारतों पर कौमी परचमों को जो आवेज़ां किया गया है, इस तरह सब्ज़ और सफ़ेद लाइटें जो हैं बड़ी बड़ी इमारतों पे लगाई गई हैं। इसी तरह हवेलियाँ शहर के अंदर भी बड़ी बड़ी जो इमारतें हैं वहाँ पर कौमी परचम आवेज़ां किए गए हैं। इसके साथ साथ जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है उन्होंने भी अपनी अपनी गाड़ियों के साथ कौमी परचमों को सजाया हुआ है। 1 अगस्त से ही लेकर जो है पाकिस्तान भर में जो है जश्न आज़ादी के हवाले से जो जोश व खरोश देखने को मिलता है। तो मुख्तलिफ़ स्टॉल्स के हवाले से अगर बात करूँ तो जहाँ पर छोटे और बड़े बुज़ुर्ग और इसके साथ साथ ख़वातीन भी ख़रीदारी करी आ रही हैं अपनी ज़रूरत के मुताबिक। जो उनको सामान अवेलेबल होता है जश्न आज़ादी के हवाले से, तो वो सामान जो है वहाँ से परचेज़ कर रहे हैं। हवेलियाँ शहर की अगर बात की जाए तो यहाँ पर भी बड़ी बड़ी इमारतों के अंदर ऊपर जो है कौमी परचम को सजाया गया है। पूरा शहर हरा भरा नज़र आ रहा है। सब्ज़ लाली परचम की हवेलियाँ शहर के अंदर बाहर है। मुख्तलिफ़ चौकों चौराहों के अंदर भी जो है स्टॉल्स लगाए गए हैं। तो मुख्तलिफ़ स्टॉल्स का विज़िट करते हैं और जानने की कोशिश करेंगे उनके पास किस उम्र के कस्टमर आ रहे हैं, क्या क्या चीज़ जश्न आज़ादी के हवाले से वो ख़रीदारी कर रहे हैं। अभी 2 दिन जश्न आज़ादी के आगे बकाया है, तो इस हवाले से हमने सोचा कि हम आप तक जो है हवेलियाँ के अंदर जो भी जश्न आज़ादी के हवाले से ख़रीदारी के हवाले से या तकरीबात के हवाले से जो भी चीज़ें हो रही हैं वो आप तक पहुँचाएँ। तो चलते हैं स्टॉल्स की जानिब, वहाँ जानने की कोशिश करेंगे कि सामान की ख़रीदारी के हवाले से जो जोश व खरोश नज़र आ रहा है कि नहीं आ रहा। चलते ख्वाब बचा के अमीर माविया चौक हवेलियाँ के अंदर यहाँ पे इन्होंने जश्न आज़ादी के हवाले से स्टॉल लगाया हुआ है। तो भाई ख़रीदार के हवाले से पूछना चाहूँगा, ख़रीदार आ रहे हैं कि नहीं आ रहे, किस उम्र के बच्चे आ रहे हैं, बड़े आ रहे हैं, जवान आ रहे हैं, क्या हिसाब है? सबसे पहले तो मैं तमाम पाकिस्तानियों को जश्न आज़ादी मुबारक 14 अगस्त। तो हमारे पास ज़्यादातर बच्चे ही आते हैं छोटे छोटे, जो कि ज़्यादातर ये छोटे छोटे बैज वगैरह लेते हैं, झंडियाँ वगैरह भी लेते हैं। अच्छा। और बाइक वाले भी अक्सर आते हैं, झंडे वगैरह लगाते हैं साथ। अच्छा। अक्सर ख़वातीन भी आती है हमारे पास, क्योंकि अंदर कपड़ों का भी स्टॉल लगा हुआ है। कपड़े भी हमारे पास मौजूद हैं छोटे बच्चों के। अच्छा। तकरीबन 8 साल के बच्चों तक हमारे पास कपड़े भी मौजूद हैं। अच्छा। तो ज़्यादातर बच्चे ही आते हैं, क्योंकि जो भी मिलाद हो या ईद वगैरह हो तो बच्चे ही मनाते हैं। यही मसरूफ़ तरीन ये जगह है। तो भाई आप बता दें कि जश्न आज़ादी के हवाले से जो सामान की ख़रीदो फ़रोख्त है, तो क्या समझते हैं कि क्या रूटीन चल रही है? बस जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे ज़्यादा तो हमारे पास लेडीज़ का जो कॉस्मेटिक्स गारमेंट्स की चीज़ें ये सेल होती हैं, जी जी। चूड़ियाँ वगैरह, अच्छा। बैंड वगैरह और बैज वगैरह होते हैं। अच्छा। ज़्यादातर जो है ना इसमें फ्लैग वगैरह भी आते हैं, बड़े झंडे जो होते हैं जी जी। गाड़ियों के साथ, बाइक के साथ लगाते हैं। अच्छा। तो बाकी बच्चों की चीज़ें हैं, बाजे वगैरह हैं। अच्छा। और कपड़े वगैरह होते हैं। अच्छा। और इसके अलावा फैंसी बैज हैं। अच्छा। और बस यही कुछ होता है जो ज़्यादा सेल होता है यहाँ पे। अच्छा। हवेलियाँ लुंडा बाज़ार के एक ताजर हमारे साथ मौजूद हैं। यहाँ पर सब्ज़ लाली परचमों की बार है, तो इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि 14 अगस्त की तैयारियों के हवाले से ये किस तरह की तैयारियाँ कर रहे हैं। और यहाँ पर कस्टमर्स के हवाले से खुद स्पेशली इनसे पूछना चाहूँगा कि वो सामान की ख़रीदारी के हवाले से यहाँ पे कस्टमर नज़र आ रहे हैं कि नहीं आ रहे, रश है कि नहीं है, कौन सी चीज़ें ज़्यादा ख़रीदी जा रही हैं, सर बताइएगा प्लीज़। सबसे पहले तो आपको शुक्रिया कि आप हमारे पास आए हैं। बहुत शुक्रिया। इसके बाद ये बात बताना चाहूँगा कि माजी की तरह जिस तरह पहले सालों में रश होता था, इस दफ़ा उस तरह रश नहीं है। फिर भी छोटे छोटे बच्चों में जश्न आज़ादी का जोश और जज्बा जो है वो बिल्कुल उसी तरह है। बाकी हमारे पास जो स्टाल वगैरह हमने लगाए हुए हैं, यूनिफॉर्म जो 14 अगस्त की शर्टें हमने लाई हैं, झंडे वगैरह लाए हैं, वो बहुत कम सेल हो रहे हैं। फिर भी हम इस तरह करेंगे, हमारा जो लुंडा बाज़ार उस्मान बाज़ार जो है, हम इसको माजी की तरह जिस तरह हम जोश जज्बे से 14 अगस्त मनाते थे, इस दफ़ा भी इंशाल्लाह भरपूर तरीके से हम बनाएंगे।
مصروف ترین مین روڈ حویلیاں کے اندر یہاں پہ ہم موجود ہیں. ایک تاجر ہمارے ساتھ کھڑا ہے جو سٹال لگائے ہوئے ہے جس نے, تو ہم اس سے جاننا چاہتے ہیں کہ آیا کہ یہاں پہ کسٹمر آ رہے ہیں, کس عمر کے کسٹمر آ رہے ہیں, سیل ان کی ہے کہ نہیں. جشن آزادی کا جو سامان انہوں نے یہاں پہ سٹال سجایا اس حوالے سے, تو بھائی آپ بتا دیں کہ آپ نے جو جشن آزادی کا سٹال سجایا ہوا ہے یہاں پہ کسٹمر کے حوالے سے چھوٹے بڑے یہاں پہ خریداری کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے؟ ماشاءاللہ بہت لوگ ایسے خریداری کر رہے ہیں, ماشاءاللہ سب لوگ ایسے ہی انجوائے کر رہے ہیں. تو 14 اگست سے منا رہے ہیں کہ یعنی کہ پہلے اتنے نہیں تھے, اس باری ماشاءاللہ بہت زیادہ ہے, اچھا کام جا رہا ہے. تو کس عمر کے لوگ آپ سے خریداری کر رہے ہیں؟ یعنی چھوٹے سے لے کر بڑے تک سارے. تو کیا کیا سامان آپ کے پاس یہاں پہ اویلیبل ہے؟ الحمدللہ ہمارے پاس گارمنٹس بھی ہے اور یہ منیری کا سامان بھی ہے, ہر چیز انشاءاللہ الحمدللہ. جشن آزادی کے حوالے سے, جشن آزادی کا ہمارے پاس الحمدللہ سب سامان موجود ہے, شرٹس وغیرہ, ماتھا پٹی, ہر چیز الحمدللہ موجود ہے, ہر چیز موجود ہیں. لنڈا بازار حویلیاں کے مقام پہ انہوں نے اپنا سٹال لگائے ہوا ہے. تو بھائی کون سی چیزیں آپ سے زیادہ خریدی جا رہی ہیں, کیا کیا چیز آپ کے پاس اویلیبل ہے, زیادہ ڈیمانڈ کس چیز کے اس حوالے سے بتا دیں. ہمارے پاس جو زیادہ تر جھنڈیاں جو ہیں وہ زیادہ بکتی ہیں ہمارے پاس, اور اس کے علاوہ جو سوٹ ہیں نا وہ بچوں کے بہت زیادہ بکتے ہیں. اصل میں سٹال لگانے کے بجائے ہمیں سٹال کا اتنی بچت کی شوق نہیں ہوتی ہے, ہمیں اس کا یہ آزادی کی جو خوشی ہوتی ہے نا اس خوشی کا شوق ہوتا ہے کہ ہمارے پاس بچے آتے ہیں, ان کو ہم بعض چیزیں فری بھی دے دیتے ہیں. یہ پیغام دینا چاہتا ہوں, اس آزادی کی خوشی اگر ہم سے کوئی فری بھی لے کے جائے نا, ہم اس کو جشن آزادی کی چیز فری بھی دیتے ہیں, اور آدھی قیمت پہ بھی دے ہم اس کو دیتے ہیں. اس لیے لگاتے ہیں کہ تاکہ ہمارے ملک کی یہ جو خوشی ہے, یہ جو آزادی کی خوشی ہے, دنیا کو یہ پیغام پہنچے کہ پاکستان والے اپنے پاکستان سے محبت کرتے ہیں. آخری بات کہتا ہوں, پاکستان زندہ باد. جشن آزادی کے حوالے سے آج حویلیاں بھر کے جو بازار ہیں, تمام چوک چوراہے ہیں, ان کا وزٹ کیا ہے, تمام سٹالز کا وزٹ کیا ہے. تمام سٹال جو جشن آزادی کے حوالے سے حویلیاں کے اندر سجائے گئے ہیں جس طرح ملک بھر کی طرح, تو حویلیاں کے اندر بھی جشن آزادی کی جو خوشی ہے اس کو جوش و خروش کے ساتھ جو ہے منانے کے لیے حویلیاں شہر کے اندر بھرپور تیاری ہے. چھوٹے بڑے بچے, جوان, بوڑھے اور خواتین بھی اسٹال پر آتی ہیں. اپنی ضرورت کی اشیاء, فیس پینٹنگ ہو گئی, چوڑیاں ہو گئیں, اس کے علاوہ دیگر جو آئٹم ہیں بچوں کے حوالے سے بیجز ہو گئے, وہ بھی ذوق و شوق سے خریداری جو ہے حویلیاں کی شہروں کی جاری ہے. ابھی جشن آزادی, یوم آزادی کے حوالے سے اگر بات کریں تو 2 دن باقی ہیں. حویلیاں شہر کے اندر اگر بات کی جائے ریلیوں کے حوالے سے, تو مختلف جو سماجی تنظیمیں ہیں انہوں نے اناؤنس کیا ہوا ہے حویلیاں شہر کے اندر جو ہے ریلیاں بھی جشن آزادی کے حوالے سے نکالی جائیں گی. یوم آزادی کے موقع پر بھرپور طریقے سے اس کو منایا جائے گا حویلیاں شہر کے اندر. تو ابھی میں آپ کو حویلیاں شہر کے یہ مناظر دکھا رہا ہوں. اس سے پہلے بھی جو ویڈیوز آپ تک پہنچی ہیں, جو فوٹیج ہماری آپ تک پہنچی ہے, وہ جشن آزادی کی تقریبات کے حوالے سے بھی اور اس کے ساتھ ساتھ جو خریداری کے حوالے سے زیادہ جو حویلیاں کے اندر رش دیکھنے کو مل رہا ہے وہ سٹال کے اوپر مل رہا ہے. ویورز, آپ بھی جشن آزادی کو بھرپور طریقے سے منائیے گا. 2 دن باقی ہیں حویلیاں شہر کے اندر. انشاءاللہ اس دفعہ جو یوم آزادی کے موقع پر خصوصی طور پہ دعائیں بھی کی جائیں گی. وطن عزیز کے حوالے سے, استحکام پاکستان کے حوالے سے, امن پاکستان کے حوالے سے جو حویلیاں شہر کے اندر دعائیہ تقریبات بھی ہوگی, اور اس دن کو بھرپور طریقے سے منانے کے لیے انشاءاللہ 14 اگست کو حویلیاں شہر کے اندر تقریبات ہوگی. کیسا لگا ہمارا پروگرام, اس حوالے سے ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. نیکسٹ انشاءاللہ نئے ٹاپک کے ساتھ آپ سے دوبارہ پھر ملاقات ہوگی. انشاءاللہ کوشش یہ کریں گے کہ حویلیاں شہر کے اندر جو 14 اگست کو جتنی بھی تقریبات ہوگی, جتنے بھی کانفرنسز, جتنے بھی پروگرام ہو گئے, انشاءاللہ ان ٹائم نیوز ٹی وی کی سکرین تک آپ کے ذریعے انشاءاللہ پہنچائیں گے. آپ کے پروگرام کے حوالے سے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. نیکسٹ انشاءاللہ نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ پھر حاضر ہوں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ان ٹائم نیوز ٹی وی کی کیمرہ مین ٹیم اور سجاد تنولی کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.